नाज़रीन, लतीफ़ खोसा जो पहले पीपल्स पार्टी में हुआ करते थे, आजकल वो पीटीआई के टाइगर हैं और पीटीआई के प्लेटफॉर्म से वो इलेक्शन जीते हैं। कौमी असम्बली में तकरीर कर रहे हैं और कायद-ए-आज़म से लेके अब तक होने वाली जो जुल्म और ज़्यादतियाँ रियासत की हैं, उनको बयान कर रहे हैं। अपनी आवाज़ वो बुलंद और बदरजा असर रखने वाली रखते हैं और वो हक सच की बात करने से नहीं घबराते। आइए वो क्या बात कर रहे हैं, उनकी बातें सुनते हैं, फिर इस पे तबसरा करते हैं। ये कीड़े मकोड़े हैं, इनको समंदर में फेंके। पीपल्स पार्टी वाले सामने आते भी नहीं है और छुपते भी नहीं है। हमारी एस्टैब्लिशमेंट ने मैंडेट दिए हुए को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। 180 सीटें दी इमरान खान को, वो पाबा सलासल है। 17 सीटों वाला हमने वजीर आजम बना रखा है। 26 नवंबर के जो बेहम हुआ है, कत्ल गारत करी की गई है, जो यहाँ करबला का समा था और जो जुल्म यहाँ ढाया गया है इस्लामाबाद की सड़कों में, दुनिया सारी ने देखा है। आपने किसी को मुर्द इल्जाम नहीं ठहराया, आपने किसी को सजा नहीं दी है। कुफ्र की रियासतें चलती हैं, बेइंसाफी की रियासत, जुल्म की रियासत नहीं चला करती है। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना से शुरू हों, जो बीमार होते हैं तो उनकी जो है एम्बुलेंस जो है वो रास्ते में पंक्चर हो जाती है, वो पटारी जो है खत्म होनी चाहिए, खुल जानी चाहिए। बाहर कब उनकी उस करारदाद को स्पीकर साहब मैं समझता हूँ एपीएस के बारे में मुतफिका तौर पर मुतसबर किया जाए। आपने उसको कहा कि वो जो है पास हो गई है। मैं समझता हूँ मुतफिका तौर पे ऐवान में कोई ऐसा इख्तलाफ उसमें नहीं है। और उसमें देखिएगा कि किस अंदाज से जो वो एक अंदोहनाक किस्म का सानिया हुआ था, उसमें इस ऐवान ने दो मरतबा आईनी तरामीम की थी। एक मरतबा जो है 21वीं तरमीम की, उसमें सनसेट क्लॉज था, और फिर 22वीं तरमीम की, चूँकि वो 21वीं तरमीम में वो ट्रायल मुकम्मल ना हो पाए थे, इसलिए 22वीं तरमीम भी मुतफ़िका तौर पर की गई, जिसमें सिविलियंस को फ़ौजी अदालत में ट्रायल का जो है वो अख्तियार दिया गया। अब भी ये 9 मई को करते हैं। 9 मई का अब ड्रॉप सीन हो गया, इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है 9 मई के जितने भी फैसला जाते हैं उनको सुना दीजिएगा एक ही दफ़ा। वो पटारी जो है ख़त्म होनी चाहिए, खुल जानी चाहिए, और इसका जो है रोना बंद करे हुकूमत। जनाबे वाला, मैं अर्ज़ करूं कि ये इससे बड़ा सानहा जो है ये 16 दिसंबर 2014 का, तो बिल्कुल एपीएस, उसमें कोई शक नहीं है, कोई शायबा नहीं है। दुनिया की सारी जो है दुनिया ने देखा जिस अंदाज से अंदोहनाक तरीके से हमारे बच्चों को, हमारे मुस्तकबिल को जो है टारगेट करके शहीद किया गया। लेकिन जनाब, इससे बड़ा सानहा 1971 की 16 दिसंबर का सानहा है। 2 लख्त हो गया मुल्क। कभी कोई कौमें अगर वो अपनी माजी से सबक नहीं सीखती हैं, अगर वो माजी का कथारसिस नहीं करती हैं, तो फिर आगे बढ़ नहीं सकती हैं। उसका ज़रा शाखसाना देखिएगा। क्यों कर ये सानिया हुआ? इसलिए कि हमारी उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट ने उस वक्त के पाकिस्तान के मैंडेट दिए हुए को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। 160 सीटें जिस पार्टी ने जीती, हमने उसे कहा कि इक़्तिदार नहीं देना। हमने कहा कि वी वांट द सॉइल ऑफ बंगाल। याया खान ने कहा वी वांट द सॉइल ऑफ बंगाल माइनस द बंगालीज। ये कीड़े मकोड़े हैं, इनको समंदर में फेंकेंगे। मुझे बताएं स्पीकर साहब, क्या ऐसे तर्ज तकल्लम से, ऐसे रवैयों से तो फिर क्या हमने अपना मुल्क को जो है कायम दायम रख सके? और फिर जो है हम क्यों इस शर्माते हैं? अगर हमीदुर रहमान कमीशन की एक रिपोर्ट आई है तो हम उसे क्यों डिक्लासिफाई करके शाया नहीं करते हैं? दुनिया में कहीं देखा है कि उसका जो है सजा जजा ना हो? आधा मुल्क टूट गया, आपने किसी को जो है वो मुआखजा नहीं किया, आपने किसी को मुर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराया, आपने किसी को सजा नहीं दी है। आधा मुल्क टूट गया और फिर भी हमने किसी को सजा नहीं दी है। तो खुदारा, मैं समझता हूँ ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बनाइएगा। यहाँ से ही नहीं, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से शुरू हों कि जो बीमार होते हैं तो उनकी जो है एम्बुलेंस जो है वो रास्ते में पंक्चर हो जाती है, कराची पहुंच नहीं पाते। लियाकत अली खान को 1952 में मर्डर कर दिया जाता है। रानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो को शहीद कर दिया जाता है। रानी शहीद बेनज़ीर भुट्टो को जो है शहीद कर दिया जाता है। लेकिन किसी का भी कोई जो है पुरसाने हाल नहीं है। 45 साल के बाद सुप्रीम कोर्ट कहती है कि जनाब उनको गलत फांसी दी गई थी। खुदारा, आज फिर हमने एक और जो है वही स्क्रिप्टेड गलती कर रहे हैं। आज जिसने 8 फरवरी 2024 को इस कौम ने जिस पार्टी को मैंडेट दिया, 180 सीटें दी इमरान खान को, वो पाबा सलासल है। 17 सीटों वाला हमने वजीर आजम बना रखा है। ये क्या इस तरह कैसे बताएं मुझे स्पीकर साहब, इस तरीके से हम रियासत को आगे लेकर जा सकते हैं?
اس طریقے سے کیا ہماری جو ہے ترقی ہو سکتی ہے؟ ترقی اور ترویج، قومیں اس طرح سے کبھی منہدم ہو جاتی ہیں۔ خدا را یہ ظلم مت ہونے دیں اس ملک پر۔ 26ویں ترمیم جس شرمناک طریقے سے یہاں سے منظور کروائی گئی ہے، اختر مینگل اپنے سینیٹرز کو ڈھونڈ رہا تھا، اس کو گیلری، سینٹ کی گیلری سے نکال دیا اور پھر ویل چیئرز پر لے کر آئے۔ یہاں آپ کی اس ایوان میں ہمارے 5 لوگوں کو لا کر لوٹاکریسی کی گئی، اور پھر دیکھیں جس لوٹاکریسی کو ختم کیا گیا تھا، چانگا مانگا کی سیاست، میرٹ کی سیاست کو دفن کیا گیا تھا، وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سہولت کاری فراہم کر کے ان کے ووٹ کو جائز قرار دینا شروع کر دیا، اور اس کی نتیجہ آپ نے دیکھ لیا۔ تو اس طریقے سے سر یہ ملک نہیں، قوم نہیں چل سکتی ہے آگے۔ خدا را کفر کی ریاستیں چلتی ہیں، بے انصافی کی ریاست، ظلم کی ریاست نہیں چلا کرتی ہے۔ اس لیے ہمیں تاریخ سے سبق سیکھنا چاہیے، اور ہم ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنائیں یا جوڈیشل کمیشن بنائیں، 9 مئی کے سانے کو بھی کریں، شکریہ، 9 فروری کے سانے کو بھی کریں جو فارم 47 کیا گیا ہے، اور اسی طرح 26 نومبر کے جو بہم ہوا ہے، قتل و غارت گری کی گئی ہے، جو یہاں کربلا کا سما تھا، وہ میں نے استغاثہ ہم نے کیا ہے پارٹی کی جانب سے۔ سیشن جج ویسٹ اسلام آباد کے پاس 23 تاریخ لگی ہوئی ہے، میں توقع کرتا ہوں کہ اس میں سزا پوری دی جائے گی ان کو جن لوگوں نے یہ قتل و غارت گری یہاں کی ہے، اور جو ظلم یہاں ڈھایا گیا ہے اسلام آباد کی سڑکوں میں، دنیا ساری نے دیکھا ہے۔ شکریہ۔ ہمیں پاکستان کی بدنامی مقصود نہیں ہے، لیکن خدا را انصاف چاہیے، اور یہی انصاف ہی پر سارے جو ہے معاشرے اور ملک اور نظام مبنی ہوتا ہے۔ آپ کا میں بہت مشکور ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔ گھٹا ٹوپ اندھیرے میں روشنی کی تلاش، یہ لطیف کھوسا جو بیان کر رہے تھے، جتنا کچھ ان کے پاس ٹائم تھا اس میں جتنا انہوں نے بیان کی، یہ تو عشر اشیر بھی نہیں ہے جو زیادتیاں یہاں روا رکھی گئی ہیں۔ یہ چاندی کو جو واقعات انہوں نے بتایا، ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت ہے، وہ لیاقت علی خان کا مرڈر ہے، محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت ہے، عمران خان صاحب کا جیل میں ڈال دیا جانا اور 225 کیسز بنا دیے جانے، وہ مجیب الرحمان کے ساتھ کیا ہوا کہ سننے میں آیا ہے کہ مجیب الرحمان صاحب کو جس اخبار پہ رکھ کر کھانا دیا جاتا تھا، وہ اس بات کا خیال رکھتے تھے کہ وہ اخبار کم از کم 6 مہینے پرانا ہو، یعنی حالات حاضرہ سے بے خبر رکھنا ایک قیدی کو، اس کے بنیادی حقوق نہ دینے۔ یہ صرف پاکستان میں ایسا تاریخ بتاتی ہے، لیکن اس پہ پردہ ڈال دیا جاتا ہے۔ یہاں برات یافتہ طبقہ اتنا مضبوط ہے کہ وہ جو کیڑے مکوڑے سمجھتا ہے عوام الناس کو، جو ملک کے امین ہیں، جو ملک کے وارث ہیں، جو یوتھ مستقبل کی امین ہے اور مستقبل انہوں نے گزارنا ہے، انہوں نے ہی چلانا ہے اس ملک کو، اس کو کچھ وہ جو ہے اتنی وقت نہیں دی جا رہی، بلکہ ان کو مایوس کیا جا رہا ہے، اور پھر وہ ریٹائرڈ لوگ جو ہیں ان کی ایکسٹینشن پہ ایکسٹینشن کی جا رہی ہے۔ بوڑھے کھوستوں کو جن کے قبر میں ٹانگے ہیں، جن کی عقل اور جسم دونوں ہی اپنی صلاحیتیں اتنی کھو دیتا ہے اس عمر میں جا کے 60 سال کے بعد کہ وہ کام کرنے کے اہل نہیں ہوتے، انہیں کو بار بار کام لیا جا رہا ہے۔ مقصد یہ ہے کہ ڈیلیورنس نہ ہو، کچھ کر نہ پائیں، کچھ اچھا پرفارم نہیں کرنا ہے، قوم کا وقت ضائع کرنا ہے اور سسٹم کو بچانا ہے۔ یہ لطیف کھوسا جن زیادتیوں کی نشاندہی کر رہے تھے کہ کہاں 17 سیٹیں لینے والی نون لیگ اس وقت اقتدار میں ہے، اور صدر